यहाँ पर आपको दो कायदा देखने को मिलेगा। तनवीन आप जान रहे हैं, दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। और नून साकिन भी आप पढ़ चुके हैं और तनवीन भी आप पढ़ चुके हैं। नून साकिन किसे कहते हैं नाज़रीन, आप बताएंगे। नून साकिन उसे कहते हैं जिस नून के ऊपर में जज़म लगा हो। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे इस नून के ऊपर जज़म लगा हुआ है, जज़्म सुकून कहते हैं, तो इसको साकिन कहेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। आप तमाम सामिईन व नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सभी का मदीना एजुकेशन में खैर मक़दम है, इस्तकबाल है। जैसा कि नाज़रीन आप लोगों को ये मालूम है कि हम लोग इस वक्त कुरान पाक को शुरू से सीख रहे हैं। अगर आप भी सीखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, यानी पहला क्लास का, उसको आप देख लेंगे। आज का सबक है हमारा तख्ती नंबर 8, तनवीन व नून साकिन का कायदा। यहाँ पर आपको दो कायदा देखने को मिलेगा। तनवीन आप जान रहे हैं, दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। और नून साकिन भी आप पढ़ चुके हैं और तनवीन भी आप पढ़ चुके हैं। नून साकिन किसे कहते हैं नाज़रीन, आप बताएंगे। नून साकिन उसे कहते हैं जिस नून के ऊपर में जज़म लगा हो। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे इस नून के ऊपर जज़म लगा हुआ है, जज़्म सुकून कहते हैं, तो इसको साकिन कहेंगे। जिस नून पर जज़म सुकून हो उसको नून साकिन, जैसा कि यहाँ पे आप देखेंगे गोल निशान के अंदर नून के ऊपर जज़म है तो नून साकिन कहते हैं। तनवीन दो जबर दो जेर दो पेश को कहते हैं। और नून साकिन नून के ऊपर जज़म हो तो उसको कहते हैं। इसकी आवाज यकसा होती है, जैसे बा अलिफ दो जबर बन बराबर है बा नून जबर बन, दोनों की आवाज यकसा है, दोनों की आवाज एक जैसी होती है। इस पे ध्यान देंगे। आज का सबक हमारा बहुत ही खास होने वाला है, इसे आप बहुत ही गौर से देखें। इस क्लास को बिल्कुल भी मिस ना करें। वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो सबक आपसे छूट जाएगा और आप सही से समझ नहीं पाएंगे। शुरू करने से पहले एक बार आप अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और इस दुआ को भी पढ़ लेंगे। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा, मेरे इल्म में बरकत अता फरमा। ता अलिफ दो जबर तन बराबर ता नून जबर तन, दोनों की आवाज दोनों की साउंड बिल्कुल एक जैसी है। इस पर ध्यान देंगे आप। ये तनवीन है जिसको आप पहचान रहे होंगे बाखूबी। तनवीन दो जबर दो जेर और दो पेश को कहते हैं। यहाँ पे नून साकिन है, सभी में आप देखेंगे तनवीन नून साकिन तनवीन नून साकिन। यहाँ पे तनवीन और नून साकिन की मश्क है, तनवीन और नून साकिन। इसको आपको समझना है, दोनों की आवाज एक जैसी होती है, दोनों की साउंड एक जैसी होती है। अगर इसको आप समझ गए तो कुरान मजीद पढ़ना फिर आपके लिए आसान हो जाएगा। इस सबक को बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। ता दो जेर तिन, ता नून जेर तिन, ता दो जेर तिन बराबर ता नून जेर तिन, तिन तिन, तुन तुन, सन सन, सिन सिन, सुन सुन, जन जन, जिन बराबर जिन, जुन जीम दो पेश जुन बराबर होता है जीम नून पेश जुन, दोनों की आवाज एक जैसी है। यहाँ पे आप देखेंगे या एक्स्ट्रा में है, इसको हटा देंगे आप। दाल दो जबर दन, दाल नून जबर दन होता है। दाल दो जेर दिन, दाल नून जेर दिन। दाल दो पेश दुन, दाल नून पेश दुन, दुन दुन, दिन दिन। इसको हम लोग नीचे कर लेते हैं एक बार, यानी अलग करके पढ़ते हैं। ता दो जेर ता अलिफ दो जबर तन,
تا نون زبر تن تا دو زیر تن تا نون زیر تن تا دو پیش تن تا نون پیش تن سا الف دو زبر ثن برابر سا نون زبر ثن سا دو زیر سن برابر سا نون زیر سن سا دو پیش سن سا نون پیش سن دونوں کی آواز ایک جیسی ہے جیم الف دو زبر جن برابر جیم نون زبر جن جیم دو زیر جن برابر جیم نون زیر جن یہاں پہ زیر ہے یہاں پہ دو زیر ہے دونوں کی آواز ایک جیسی ہو رہی ہے جیم دو پیش جن برابر جیم نون پیش جن یہاں پہ دیکھیں گے یہ اس یا کو نہیں پڑھیں گے دال دو زبر دن ہوتا ہے برابر ہوتا ہے دال نون زبر دن دال دو زیر دن ہوتا ہے برابر کریں گے دال نون زیر دن دونوں کی آواز ایک جیسی ہے دن دال دو پیش دن دال نون پیش دن یہ آپ سمجھ چکے ہیں چلیے آگے بڑھتے ہیں یہاں پہ دیکھیں گے مشق یعنی پریکٹس ملانے کی عین الف زبر ع دال الف دو زبر دن دن یہاں پہ دیکھیں گے یہ الف مدہ ہے اور تنوین کے بعد جو الف آتا ہے اس کو نہیں پڑھا جاتا ہے تنوین کے بعد جو بھی الف ہو یا ہو اس کو نہیں پڑھیں گے دن سین واو زبر سو یہاں پہ لین ہے حمزہ دو زیر ان تنوین ہے سو ان قاف زبر قا را یا زری قری کاف میں حرکات ہے اور اس کے بعد یا مدہ ہے اور تنوین ہے قری بادو پیش بن قریبن فا زبر فا میم نون زبر من فا من فا میں حرکات ہے میم نون زبر من تنوین ہے عین زبر ع وایا زیر ذی عظی میم دو پیش من عظیمن کاف نون پیش کن تنوین میم زبر ما وا زبر وا مارا ضاد دو پیش ون بہت لوگ دعات کو صحیح سے نہیں بول پاتے ہیں موٹی کر کے بالکل زاد نہیں بولنا ہے نہ دواد بولنا ہے بیچ کی آواز میں بولی جاتی ہے واد دو پیش ون اس طرح سے اور را کے اوپر جب بھی زبر ہو تو اس کو موٹی کر کے پڑھیں گے جیسے مارا ون را زبر وا سین وا پیسو وسو لام دو پیش لن وصولن شین یا زبر شی حمزہ دو زبر ان شیئن یہاں پہ لین ہے شین یا زبر شی اور حمزہ دو زبر ان کے بعد دیکھیں گے یہ الف ہے جو میں بتا چکا ہوں تنوین کے بعد جو بھی الف آئے گا اس کو نہیں پڑھا جائے گا غین زیر غی شین الف زبر شا غیشا واو زبر و غیشا و تا دو پیشتن غیشا و تن غین الف زبر غا سین زیر سی غا سی قاف دو زیر قن غا سی قن یہاں پہ الف مدہ ہے غین الف زبر غا سین میں حرکات ہے قاف دو زیر کن تنوین ہے ہا پیش ہو دال دو زبر دن یہاں پر بھی یا آ رہا ہے تنوین کے بعد جو بھی یا ہو یا الف ہو اس کو نہیں پڑھیں گے ہدن صدق اللہ العظیم تو امید ہے ناظرین یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا اگر کچھ نہیں سمجھ میں آتا ہے تو کمنٹ کر کے آپ ضرور پوچھیں گے انشاءاللہ میں بتانے کی پوری کوشش کروں گا اسی طرح آپ قرآن مجید کو سیکھتے رہیں پڑھتے رہیں مدینہ ایجوکیشن کو ضرور سبسکرائب کر لیں ملتا ہوں میں اگلے سبق میں تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ